बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर अली अमीन गंडापुर का एक और कारनामा इस वक्त सामने आ गया है जो आपके साथ शेयर करना है। क्या अब उन्होंने कारनामा अंजाम दे दिया है? इमरान खान को एक और झटका जो है वो लगा है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और इसी हवाले से एक और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज ब्रेकिंग न्यूज़ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी एक कदम पीछे हट गई है इमरान खान के मामले के ऊपर। ये सारी सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। कुछ आइनी तरामीम के मामलात के ऊपर भी बात करेंगे, किस तरह आइनी तरामीम वाला मामला बढ़ने जा रहा है, जस्टिस मंसूर अली शाह किस तरह आ रहे हैं, ये तमाम चीज़ें आपके सामने डिस्कस करते हैं। लेकिन सबसे पहले आपके सामने जो है वो अली अमीन गंडापुर का एक और कारनामा सामने मैं आपका रखता हूँ कि अली अमीन गंडापुर का एक और कारनामा क्या हुआ है जो इमरान खान को दूसरा बड़ा झटका इस वक्त लगा है। नाज़िर काम, आपको पता है कि अली अमीन गंडापुर गायब हुए, नो डाउट वो अब भड़के मार रहे हैं, दोबारा चढ़ाई करेंगे, दोबारा ये करेंगे। वो आइनी तरमीम वाला जो मामला है, आपको पता है कि इस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह आ रहे हैं, कादी फायदी साहब जा रहे हैं। ये तो अब शुक्र हमें करना चाहिए और शुक्र का सजदा जो है वो अल्लाह के सामने करना चाहिए कि जनाब कादी साहब से जान छूटी। इतना वो आंखें बंद करके जो गैर आइनी और गैर कानूनी काम होते रहे उसके ऊपर वो कबूतर की तरह आंखें बंद करके जो है वो कादी साहब इतने बड़े आला ओहदे के ऊपर जो है वो फाइज रहे और बैठे रहे। और इसी हवाले से अब आपको पता है कि इस ये चीज़ तो डिसाइड होगी कि काजी जाएगा, लेकिन आइनी तरमीम के हवाले से जो चीज़ें अभी तक चल रही हैं कि जनाब हमने आइनी तरमीम करवानी है। आपको पता है कि 7 को इनका टारगेट था, वो ख़त्म हुआ। अब जो है वो चाह रहे हैं कि शंघाई तावन तंजीम के बाद 17-18 तारीख को इसके ऊपर फिर काम किया जाए। लेकिन इस हवाले से भी इनके नंबर शंबर अभी पूरे नहीं हैं। ये भी खबर मैं आपके सामने रख दूँ। अभी एक ख़बर ब्रेक की है कि जनाब ये जो आइनी तरमीम करने जा रहे हैं, आइनी तरमीम वाला मामला बढ़ गया। ये बड़ी ख़तरनाक आइनी तरमीम है, ये जो आइनी अदालत और ये तमाम चीज़ें लाना चाह रहे हैं। ये जो हमारे एक साफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ये ख़बर ब्रेक की है और उन्होंने ये कहा कि पार्टी हुकूमती नुमाइंदों से बात हुई है। उनका ये कहना है कि अभी तक हमारे जो हैं वो नंबर पूरे नहीं हैं, जिसकी वजह से जो है वो हम अभी तक जो ये आइनी तरमीम के मामले में फंसे हुए हैं। नाज़िर हम ख़बर की तरफ आते हैं। जो इमरान खान को दूसरा झटका लगा और अली अमीन गंडापुर का जो कारनामा है वो, नाज़िर हम ये आपको पता है कि अली अमीन गंडापुर जैसे ही रूनुमा होते हैं उसके बाद नेक्स्ट से 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस होता है। वो केस जो है वो वकला की जानिब से इस्तदा की जाती है कि जनाब ये केस जो है वो इसको लेट किया जाए, हमें तारीख दे दी जाए। शंघाई तावन तंजीम कॉन्फ्रेंस जो हो रही है इस सिलसिले में जी सिक्योरिटी मामलात हैं, ये वो सारी चीज़ें रिपोर्ट हो चुकी हैं। तो उसके बाद नाज़िर काम ये मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगी, ये तमाम चीज़ें, ताकि अंदर से कोई ख़बर बाहर ना आए। अब नाज़िर काम आपको याद है कि ये इंतज़ार पंजोता और नईम हैदर पंजोता, आपको पता है कि डी चौक के ऊपर नईम हैदर पंजोता की जो वहाँ पे वो पहुँचते रहे, वीडियोज़ आती रही। अब ये उन्हीं के भाई हैं, इंतज़ार पंजोता। अब इनके हवाले से ख़बर ये है क्योंकि इन्होंने एक दरख्वास्त दायर की थी तौहीन अदालत की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, और जनाब वो अब गायब हो गए कि जनाब मुलाकात जो नहीं करवाई जा रही है, तौहीन अदालत है, अदालती हुक्म के बावजूद। ये ख़बर ब्रेक कर रहे हैं मुख्तलिफ साफ़ी, लेकिन जो वकील हैं फैसल हुसैन, फवाद चौधरी साहब के भाई हैं, वो कहते हैं जी अलार्मिंग आवर ब्रदर एंड लीगल टीम लीड इंतज़ार हुसैन पंचोता एडवोकेट इज़ मिसिंग सिंस लास्ट इवनिंग, कल शाम से वो लापता हैं। वी हैव नॉट बीन एबल टू इस्टेब्लिश कॉन्टैक्ट विद हिम और एंड आई एम एक्सट्रीमली वरिड ही filled contempt against meeting restrictions with इमरान खान, यानी कि जो मुलाकात करवाई जा रही थी। अब आपको पता है कि ये कोशिश कर रहे थे इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए और जनाब ये ट्राइयाँ कर रहे थे और इनको ही अब गायब कर दिया गया। यानी कि अभी तक इमरान खान से राबिता जो तोड़ने की कोशिश की जा रही है, ये बात समझ से बाहर है। और मैं समझता हूँ, आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं कमेंट सेक्शन, कि इमरान खान को दूसरा झटका है। यानी कि एक बंदे को मिसिंग करवा दो और ये अब एतराज़ उठ रहा है कि ये काम करवाने वाला या वही गेम है, यानी कि ये अब इसको अब इन्वॉल्व मैं तो नहीं वो बात कर सकता, क्योंकि इस हवाले से चीज़ें नहीं है जो र्यूमर्स मार्केट के अंदर इस वक्त चल रही हैं या गर्दिश कर रही हैं। मैं उनको देख करके सिर्फ ये चीज़ें डिस्कस कर रहा हूँ कि इसको जोड़ा जा रहा है अली अमीन गंडापुर के साथ, कि ये भी उसी की एक कड़ी है कि इमरान खान से राबिता जो है वो ना हो सके। तो ये नाज़िर काम आज बल्कि कल रात से ये गायब हैं।
اس کے بعد ناظرین کرام اسی حوالے سے آج سماعت ہوئی، کیونکہ انتظار پنجوتا وکیل ہیں اس کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، انہوں نے درخواست دی توہین عدالت کی، کیونکہ عدالت نے حکم دیا ہوا ملاقاتوں کا، اور وہ ایک ڈویژن بینچ بنا تھا، ایک کمیٹی بنی تھی، وہ ساری چیزیں. تو آج ناظرین کرام جو جسٹس سمن رفعت امتیاز ہیں، انہوں نے جو ہے وہ اس میں توہین عدالت کیس میں درخواست گزار انتظار پنجوتا تو ان کے منشی ہیں یا وکیل ہیں، ان کو ہدایت کی ہے کہ جس کیس میں آپ توہین عدالت کی درخواست دائر کی ہے، اس آرڈر کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی، اور جو ایس او پیز بنانے کا آرڈر ڈویژن بینچ کا تھا، توہین عدالت کی درخواست بھی اسی میں دائر کریں، لیکن وکیل کے اصرار پر نوٹس جاری کر دیا، مگر 7 ریمارکس دیے کہ نوٹس کر دیتی ہوں، لیکن میں مطمئن نہیں ہوں کہ اس دوران آپ دیگر پہلوؤں پر بھی غور کر سکیں. یعنی کہ وہ بھی پیچھے ہٹ گئی. پھر انہوں نے یہ جب انسسٹ کیا گیا، ان کو کہا گیا کہ یہ سارے معاملات، تو پھر انہوں نے جو اس کے اوپر جواب طلب کیا کہ ملاقات نہ کروانے کے حوالے سے انہوں نے سیکرٹری داخلہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کر کے جو ہے وہ جواب طلب کر لیا ہے. یہ ناظرین کرام اس وقت جو ہیں وہ چیزیں چل رہی ہیں اور معاملات چل رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ایک اور خبر لے لیں، وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی ایم جو منظور پشتین والی تحفظ مومنٹ ہے اور پشتون تحفظ مومنٹ، اس کے اوپر پابندی لگ گئی ہے، اور اس حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید پی ٹی آئی والے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر کل کو پی ٹی آئی والوں کے اوپر پابندی لگتی ہے تو پھر یہ بھی جائز ہوگی اگر اس کے اوپر پابندی لگی ہے. تو ایک خط لکھا گیا ہے منظور پشتین کی جانب سے علی امین گنڈا پور چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر صاحب اور پی ٹی آئی کے دیگر قائدین کو کہ میرے خلوص برے سلام اور نہایت ادب احترام کے ساتھ میرا یہ پیغام پہنچانا، جرگہ قریب آ رہا ہے. جرگہ یعنی کہ جرگہ بلانے کے لیے انہوں نے خط لکھا ہے منظور پشتین. انہوں نے کہا کہ کچھ وقتی مشکلات کا سامنا ہے، مگر پھر بھی اب تک ہم جتنے عوامی نمائندے سیاسی جماعتوں اور قبائلی علاقائی عمائدین مشیران سے رابطے میں ہیں، وہ سب ہر صورت میں آنے کے لیے تیار ہیں. ہم آج بھی اس وعدے پر قائم ہیں کہ انشاءاللہ آئین قانون کے دائرے میں رہ کر اپنے امن اور حقوق مشترکہ جہد کرنے کے لیے مشترکہ طور پر ایک انتہائی سنجیدہ جرگہ کریں گے، جس میں امن، وسائل اور مضمون پر بات ہوگی، وہ یقین دہانی کروا رہے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ اپنے وطن کے جو رہنما اور عظیم تنظیم کے لیڈرشپ کے طور پر ایک درخواست کرتے ہیں کہ پختونخوا میں اس وقت مشترکہ جرگے میں اپنی شرکت کی یقین دہانی جو وہ دلائیں، جو کہ مظلوموں کے لیے باعث مسرت اور بڑی امید ثابت ہو. حالات کی نزاکت کی وجہ سے اور جرگے کی کامیابی کی خاطر زیادہ حرکت میرے لیے ممکن نہیں، ورنہ میں ضرور ان دنوں میں ایک بار پھر آپ لوگوں کے پاس آ کر آپ سب سے ملنے کے لیے جو ہے وہ آتا. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ میں آتا، اگر موو کر سکتا ہوتا تو یہ ساری چیزیں. تو ایک جانب یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو معاملات ہیں، پابندی لگی ہے، اور وہاں پہ جو آپریشن کرنا چاہ رہے ہیں، اور دہشت گردی کے معاملات ہیں، یا جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں، یہ جرگہ جو بلانے جا رہے ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، کیونکہ جرگے کے فیصلے کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا، اور جرگے کے فیصلے کے اوپر پھر پوری قوم وہاں اکٹھی ہو جاتی ہے. تو یہ ناظرین اب تک یہ ہم اپڈیٹس اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کمنٹ سیکشن آپ کے لیے. اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.